हेलो फ्रेंड, फिर से हम आपको अपने चैनल ALU में खुश आमदीद कहते हैं। अगर आप न्यू व्यूवर्स हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटे के निशान को ऑन कर दीजिए ताकि हर आने वाली नई वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। तो चलते हैं आज अपनी नई वीडियो की जानिब। लेट्स गो स्टार्ट। आज बरोज़ इतवार 6 दिसंबर 2020 सऊदी अरब की अहम खबरों की तरफ चलते हैं। क्या आपने कभी ये सोचा था कि पैदल चलने से बिजली पैदा होगी? तो हाँ, ये हकीकत है। सऊदी माहिरीन का कारनामा, पैदल चलें बिजली हासिल करें। सऊदी अरब की शाह अब्दुल अज़ीज़ यूनिवर्सिटी से मुंसलिक माहिरीन ने बिजली पैदा करने का नया तरीका ईजाद कर लिया है, जिसके तहत बिजली चलने से कई मेगावाट बिजली पैदा की जा सकेगी। इस ईजाद के तहत सड़कों के नीचे खसूसी डिवाइस नस्ब करके इनमें बिजली स्टोर की जा सकेगी। ज़ख़ीरा की जाने वाली बिजली की मिक़दार इतनी होगी कि इससे हरम शरीफ की तमाम लाइटें रोशन हो सकेंगी। ईजाद को इलेक्ट्रिक जनरेशन टेक्नोलॉजी अमेरिका में रजिस्टर करा लिया गया है। सऊदी टीवी अल अखबारिया की रिपोर्ट के मुताबिक शाह अब्दुल अज़ीज़ यूनिवर्सिटी के सऊदी डॉक्टर अब्दुल हमीद अल खतीब और हुसैन बासी का कहना है कि उन्होंने बरसों की मेहनत के बाद बिलाखिर बिजली पैदा करने के लिए इंतहाई आसान तरीका दरियाफ्त करने में कामयाबी हासिल कर ली है। डॉक्टर अब्दुल हमीद अल खतीब ने मिसाली ईजाद के हवाले से बताया कि इस प्रोजेक्ट पर बरसों से काम कर रहे थे। ईजाद के हवाले से हमें मालियात की एक रिपोर्ट ने इस जानिब सोचने पर मजबूर किया कि तेल के अलावा तवानाई पैदा करने का मुतबादिल तरीका दरियाफ्त किया जाए। डॉक्टर अल खतीब ने मज़ीद कहा कि जिस वक्त इंसान ज़मीन पर कदम रखता है तो इससे मखसूस किस्म की तवानाई पैदा होती है। इस तवानाई को महफूज करने की ज़रूरत थी, जिसके लिए हमने खसूसी डिवाइस और सेंसर पर काम किया जो ज़मीन में मखसूस मकामात पर नब्ज़ किए जाते हैं। ट्रैक के नीचे ज़मीन पर नब्ज़ सेंसर्स जब इंसानी कदमों का मखसूस दबाव महसूस करते हैं तो वो फौरी तौर पर मुंसलिक जनरेटर को सिग्नल पास करते हैं, जो इन सिग्नल रिसीवर करके इन्हें तवानाई में तब्दील करके इसे स्टोर कर लेते हैं। डॉक्टर अब्दुल हमीद ने मज़ीद कहा कि ये ईजाद इस कदर आसान है कि इसकी तनसीबात पर न तो बड़ी लागत आएगी और ना ही इसे तैयार करने के लिए माहिरीन दरकार होंगे। आम लोग भी इसे इस्तेमाल कर सकेंगे। एक सवाल पर डॉक्टर अब्दुल खतीब का कहना था कि डिवाइस अवामी मकामात पर नस्ब की जा सकती है, मिसाल के तौर पर मॉल्स, वॉकिंग ट्रैक्स, हरम शरीफ खासकर सई और सफ़ा के मकामात पर। सऊदी अरब में अप्रैल के बाद पहली बार कोरोना केसेस कम तरीन सतह पर। वज़ारत सेहत का कहना है कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद में अगरचा नुमाया कमी वाक़ई हो रही है, ताहम एहतियात के लिए मुकर्ररा SOPs पर अमल करना बेहद ज़रूरी है ताकि वबाई मर्ज़ से मुकम्मल तौर पर महफूज रहा जा सके। कोरोना से बचाव के लिए समाजी फासला और हाथों को मुस्तकिल तौर पर साफ़ करना इंतहाई अहम है। सऊदी अरब में गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना के 190 मरीज़ों की तस्दीक हुई है, जबकि एक रोज़ में कोविड-19 से 14 अफराद हलाक हुए हैं। अब तक सऊदी अरब में मजमूई केसेस की तादाद 3,58,526 तक पहुँच गई है। कोरोना से अब तक मजमूई हलाकतों की तादाद 5,954 हो चुकी है। गुज़श्ता एक रोज़ के अंदर सबसे ज़्यादा मरीज़ रियाज़ रीजन में आए, जिनकी तादाद 64 रही। मक्का मुकरमा में रीजन में कोरोना के मुसद्दक़ा केसेस की तादाद 36, मदीना मुनव्वरा में 31, मशरक़ी रीजन में 18, जबकि कसीम रीजन में 9 रही। नजरान रीजन में 7, जबकि तबूक और हायर रीजन में 5 अफराद कोरोना वायरस के टेस्ट में मुस्बत पाए गए। वज़ारत सेहत का कहना है कि एक ही दिन में कोरोना से सियायाद होने वालों की तादाद 324 रही, जिसके बाद अब तक इससे मर्ज़ से 3,48,562 अफराद शफायाब हो चुके हैं। सऊदी अरब के मुख्तलिफ शहरों में ज़ेर इलाज मरीज़ में से 603 की हालत नाजुक है, जिन्हें इंतहाई निगहदाश्त की यूनिट में रखा गया है, जबकि 4,010 अफराद में कोरोना वायरस एक्टिव है, ताहम इनकी हालत तशवीशनाक नहीं है। जानते हैं इलेक्ट्रॉनिक टेस्ट बिल क्या है और किन अफराद के लिए लाजमी होगा? तो चलते हैं तफसील की जानिब। महकमा ज़कात व आमदनी ने कहा है कि इसकी कौंसिल ने इलेक्ट्रॉनिक टैक्स बिल की मंजूरी दी है। महकमे के मुताबिक टैक्स बिल किसी इलेक्ट्रॉनिक ज़रिए से जारी होगा और सऊदी अरब में वैल्यू एडेड टैक्स अदा करने वालों को दिया जाएगा। महकमा ज़कात व आमदनी का कहना है कि इसका इस्तेमाल सऊदी अरब में हर टैक्स देने वाले शहरी पर लाजिम होगा। एक अखबार के मुताबिक महकमा ज़कात व आमदनी ने कहा है कि इलेक्ट्रॉनिक बिल में कागज़ी बिल शामिल नहीं होगा या उन कागज़ी बिलों को इलेक्ट्रॉनिक बिल शुमार नहीं किया जाएगा जिन्हें स्कैन या तस्वीर के ज़रिए जारी किया जाएगा। नए ज़ाब्ते के मुताबिक वैल्यू एडेड टैक्स अदा करने वाले तमाम इदारों को इलेक्ट्रॉनिक बिल का पाबंद बनाया जाएगा। अपने तमाम मामलात में इन्हें इलेक्ट्रॉनिक बिल दिखाना होगा। इसके अलावा वो तमाम दफ़ात जो टैक्स बिल, क्रेडिट और डेबिट नोटिस पर लागू होंगे, वो बिल्स की हिफाजत और जारी करने के तरीक़ेकार पर इनका इतलाक़ होगा।
جازان میں رضاکاروں کی صفائی مہم۔ رضاکاروں کے عالمی دن کے موقع پر جازان میں ساحل، باغوں اور پارکوں کی صفائی کے لیے 100 رضاکاروں نے مہم میں شرکت کی۔ مہم کا مقصد معاشرے میں صفائی کی اہمیت کو اجاگر کرنا ہے۔ ویب نیوز سبق کے مطابق رضاکاروں میں خواتین اور بچے بھی شامل تھے۔ رضاکاروں کے عالمی دن کی مناسبت سے جاری مہم میں جازان ریجن کے میئر نائف بن سیدان نے بھی خصوصی طور پر شرکت کی اور تمام شرکاء کے کاموں کو سراہا۔ میئر جازان نے رضاکاروں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ کسی بھی معاشرے کی بقا اور استحکام کے لیے رضاکاروں کا کردار انتہائی اہم ہوتا ہے، کیونکہ وہ بغیر کسی نفع کے محض جذبہ خدمت کے تحت کام کرتے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ ساحل اور پارکوں کی صفائی مہم کا مقصد معاشرے میں اس شعور کو اجاگر کرنا ہے کہ ہمیں اپنے اطراف کو ہمیشہ صاف رکھنا ہے۔ مہم میں شریک رضاکار اپنے عمل سے اس پیغام کو عام کریں۔ قبل ازیں مہم میں شامل رضاکاروں نے مختلف ٹولیوں میں تقسیم ہو کر ساحل اور پارکوں کو صاف کیا۔ شرکاء نے اس موقع پر پارکوں میں پودے بھی لگائے۔ ورک ایگریمنٹ کی سالانہ بنیاد پر تجدید لازم قرار دی گئی۔ سعودی عرب میں غیر ملکی ملازمین کی معاملات اور اجیر وزیر کے مابین تنازعات کو حل کرنے کے لیے وزارت محنت نے کیسز رجسٹر کرانے کی آن لائن سہولت فراہم کی ہے۔ یاد رکھیں کہ سعودی عرب میں نئے قوانین مرتب کیے جا رہے ہیں جن کا نفاذ آئندہ برس کے تیسرے ماہ سے کیا جائے گا۔ سعودی قوانین میں معاہدہ ملازمت کو کافی اہمیت دی جاتی ہے، جسے ہر برس تجدید کرانا ضروری ہے۔ سعودی قوانین میں معاہدہ ملازمت کو کافی اہمیت دی جاتی ہے، جسے ہر برس تجدید کرانا ضروری ہے۔ غیر ملکی کارکنوں کے لیے معاہدہ ملازمت محدود مدت کا ہوتا ہے، جو سالانہ بنیادوں پر تجدید کیا جاتا ہے۔ معاہدے کی تجدید کے وقت اس امر کا خیال رکھا جائے کہ تنخواہ اور دیگر مراد میں ہونے والا اضافہ نئے معاہدے کے مطابق ہو۔ کسی بھی اختلاف کی صورت میں معاہدہ ملازمت ہی بنیادی دستاویز ہے جو فیصلے کے لیے انتہائی اہم سمجھا جاتا ہے۔ اپ ڈیٹ کی طرف سے وصول ہونے والے سوالات کے جوابات موجودہ قوانین کی روح سے دیے جا رہے ہیں۔ عبدالرحمان بھائی نے ہم سے سوال کیا ہے، ہم تقریباً 100 پاکستانی ہیں جو مکہ مکرمہ میں رہتے ہیں۔ کفیل تنخواہ بھی نہیں دیتا، اقامہ ایکسپائر ہونے کے بعد حروب لگا دیتا ہے۔ وزارت محنت کی جانب سے اجر و اجیر کے مابین تنازع کی صورت میں آن لائن کیس درج کیا جاتا ہے۔ کیس درج ہونے کے بعد فریق مخالف کو بلایا جاتا ہے۔ اگر پہلی پیشی پر مخالف نہیں ہے تو دوسری تاریخ دی جاتی ہے۔ کیس درج کرنے کے بعد لیبر آفس کی ابتدائی کوشش ہوتی ہے کہ فریقین کے مابین تنازع کو حل کرا لیا جائے۔ اگر ابتدائی کوشش میں حل نہیں ہوتا تو لیبر کورٹ میں کیس خود فارورڈ ہو جاتا ہے۔ آپ کا کہنا ہے کہ کفیل کی جانب سے تنخواہ بھی نہیں دی گئی۔ اس سلسلے میں آپ تنخواہ کے ثبوت عدالت میں پیش کریں جس میں یہ ثابت ہو جائے کہ کفیل کی جانب سے 6 ماہ سے تنخواہ ادا نہیں کی گئی، تو لیبر کورٹ از خود نوٹس لیتے ہوئے کفالت کی تبدیلی کے احکامات صادر کر دے گا۔ آپ لوگ مکہ مکرمہ میں بھی بہتر ہیں کہ پاکستان قونصلیٹ کے شعبہ ویلفیئر میں تمام متاثرین کی جانب سے مشترکہ درخواست جمع کرائیں، ساتھ ہی اپنے اقامے کی کاپی اور کیس کی تفصیل بھی درج کریں۔ قونصلیٹ کی جانب سے لیبر آفس کے مقدمات کے لیے ترجمان کی سہولت فراہم کی جاتی ہے۔ دوسرا سوال محمد رضوان نے کیا ہے، مجھے پاکستان جانا ہے، اقامہ 2 ماہ سے ایکسپائر ہے، کمپنی اقامہ تجدید نہیں کر رہی، کیا کروں؟ جواب: اگر آپ کا معاہدہ ملازمت ختم ہو گیا ہے اور آپ مستقل طور پر پاکستان جانا چاہتے ہیں تو بہتر ہے کہ آپ قانونی طریقے سے ہی جائیں تاکہ مستقبل میں کسی قسم کی پابندی کا شکار نہ ہوں۔ قانونی طریقے سے جانے کے لیے خروج نہئی ویزا لینا ہوگا، جس کے لیے لازمی ہے کہ اقامہ تجدید کیا گیا ہو۔ آپ لیبر آفس کی آن لائن سروس کے ذریعے کیس دائر کر سکتے ہیں، کیونکہ اقامہ کے بروقت تجدید ادارے کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ اقامہ ایکسپائر ہونے کی صورت میں 500 ریال جرمانہ اقامہ ایکسپائر ہونے کی صورت میں 500 ریال جرمانہ عائد کا اقامہ ایکسپائر ہونے کی صورت میں 500 ریال جرمانہ ادا کرنا پڑتا ہے۔ اگر کمپنی کی جانب سے آپ کا اقامہ تجدید نہیں کیا گیا تو اس حوالے سے ادارے کے HR شعبے سے رجوع کریں، بلکہ انہیں تحریری طور پر درخواست دیں اور ایک کاپی جس پر وصول کی گئی ہو اپنی پاس رکھیں تاکہ ضرورت پڑنے پر پیش کر سکیں۔